नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? मेरी अल्लाह सुब्हान व तआला से ये दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा हंसता और मुस्कुराता रखे, आमीन। प्यारे बच्चों, आज हम गुफ्तगू की आदाब सीखेंगे। गुफ्तगू से इंसान की अच्छे इखलाक और अच्छी आदत का पता चल जाता है। प्यारे बच्चों, सबसे पहले है कलाम हुस्न। अल्लाह ताला कुरान हकीम में फ़रमाते हैं, बड़े अच्छे अंदाज में फ़रमाते हैं, देखो लोगों के साथ अपनी गुफ्तगू में हुस्न पैदा करो। बच्चों, अरबी लफ्ज़ में हुस्न में बड़ी गहराई है। इससे मुराद नरमी और मिठास से बोलना, सच्ची और अच्छी बात कहना, किसी के फ़ायदे और नफ़ा की बात करना। इसके साथ साथ बड़ी झूठी बातों से परहेज़ करना, दूसरों को बुरा भला कहने, गाली गलौज से रुक जाना, ग़ीबत और चुगली खाने से बाज रहना, ये सब बातें हुस्न में आती हैं। उसके बाद आता है प्यारे बच्चों नरमी से बोलना। देखो प्यारे बच्चों, सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम और उनके भाई हारून अलैहिस्सलाम को जो अल्लाह सुब्हान व तआला ने हुक्म हुआ कि मिस्र के बादशाह फ़िरौन के दरबार में जाएं और उस जालिम बादशाह को दावत हक़ पहुँचाएं, मगर अपने लब व लहजा को नरम रखें। अल्लाह सुब्हान व तआला ने फरमाया, उसे नरमी से समझाओ, शायद वो समझ जाए या डर जाए। प्यारे बच्चों, जब जालिमों के साथ नरमी के साथ बोलने का हुक्म हो रहा है, तो अपनों के साथ भला क्यों कर सख्त बोला जा सकता है। लिहाजा तुम जब भी अपनी अब्बू और अम्मी से बात करो तो बड़े प्यार और मिठास से बात करो। मिसाल के तौर पर, अब्बू जी मुझे स्कूल की फ़ीस अनायत कर दीजिएगा। अम्मी जान, मुझे भूख लग रही है, बड़ा करम खाना दे दीजिएगा। इसके बाद प्यारे बच्चों आता है आवाज़ को पस्त रखना। बच्चों, प्यारे बच्चों, गला फाड़ फाड़ कर बोलना, चीख चीख कर आवाज़ लगाना अच्छी बात तो नहीं है। ये कुरान करीम में अल्लाह ताला ने अपने एक लुक बंदे लुकमान अलैहिस्सलाम का जिक्र किया है। उन्होंने अपने बेटे को बड़ी अच्छी अच्छी नसीहतें की। इनमें से एक नसीहत ये भी की थी कि वो अपनी आवाज़ को पस्त रखो। प्यारे बच्चों, उसके बाद आता है मतलब की बात कहो। ज़्यादा बोलना, बेमकसद इधर उधर की बातें करना इंसान की कदर व कीमत खो खो देता है। प्यारे बच्चों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा मुसलमान वो है जो बेमकसद बातों को छोड़ देता है। आदमी के इस्लाम की खूबी ये है कि वो बेमकसद बातों को छोड़ दे। लहजा बोलने से पहले अच्छी तरह सोच लो कि जो मैं बोलना चाहता हूँ दूसरों के लिए फ़ायदा मंद है या नुकसानदेह, अच्छी बात कह रहा हूँ या गलत बात। प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो शख्स अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान रखता है उसके लिए ज़रूरी है कि वो अच्छी बात कहे वरना चुप रहे। प्यारे बच्चों, हमारी ज़िंदगी की हर हर हरकत, बल्कि ज़ुबान से निकला हुआ हर लफ्ज़ नोट कर लिया जाता है। यूँ समझो कि हमारी ज़िंदगी की वीडियो फ़िल्म तैयार हो रही है। और क़यामत के रोज़ अल्लाह सुब्हान व तआला हमें फ़रमाएंगे, जो कुछ तुम दुनिया में तुमने बोला है अपने कानों से सुन लो। अच्छे अमाल का बदला अच्छा और बुरे अमाल की सज़ा मिलेगी। लिहाजा हर लफ्ज़ बोलने में एहतियात करो। कुरान पाक में आप अल्लाह ताला फरमाते हैं, इंसान की ज़ुबान से कोई लफ्ज़ नहीं निकलता मगर उसे महफूज करने के लिए अल्लाह ताला की तरफ से फ़रिश्ता मौजूद होता है। अब ज़रा इन बातों पर गौर करो, जब जिनसे ज़ुबान गंदी होती है इस पर अल्लाह ताला की हाँ पकड़ सख्त होती है। प्यारे बच्चों, फिर आता है ग़ीबत। किसी शख्स की गैर हाज़िरी में उसका ऐब निकालना या उसकी बुराई बयान करना। इस तरह की वो बात अगर उसके सामने कही जाए तो वो उसको बुरा माने, तो कुरान करीम में आता है, तुम में से कोई किसी की ग़ीबत ना करे। क्या तुम्हारे अंदर कोई ऐसा है जो अपने मरे हुए भाई का गोश्त खाना पसंद करता है? तुमको इससे घिन आएगी। देखो प्यारे बच्चों, भी किससे ग़ीबत करने से क्या होता है कि हम अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाना पसंद करेंगे? नहीं। क्या, अब देखिए मिसाल के तौर पर एक बकरा या दुम्बा किसी बीमारी की वजह से मर जाए तो कोई मुसलमान उसे खाना पसंद नहीं करेगा। इसी तरह इंसान भी कोई और
اس کا اپنا بھائی کیا اس کے فوت ہونے کے بعد کوئی اس کا گوشت کھانا پسند کرے گا؟ ہرگز نہیں۔ مردے کو تو فوراً دفنا دیا جاتا ہے، اگر رکھا جائے تو اس میں سے جسم سے بدبو آنا شروع ہو جاتی ہے۔ دیکھا پیارے بچوں، کتنی بری بات ہے کہ جس طرح غیبت کرنے کو کرتے ہیں تو ہم کیا ہوتا ہے کہ اپنے مردے بھائی کا گوشت کھانے کے برابر ہیں۔ اس کے بعد آتا ہے بہتان لگانا، یہ جان بوجھ کر کسی بے گناہ کو جرم ٹھہرانا۔ مثال کے طور پر اگر آپ کی جماعت میں کسی بچے کا قلم گم ہو جائے تو ایک طالب علم اٹھا لے اور دوسرے سے بدلہ لینے کے لیے فوراً کہہ دے کہ اس نے اٹھایا ہے، گویا اس نے بے گناہ پر جھوٹا الزام لگا دیا۔ اس سے کیا ہوتا ہے بچوں؟ فتنہ فساد پھوٹ جاتا ہے اور پوری کلاس میں لڑائی جھگڑا شروع ہو جائے گا۔ یہ بات اللہ تعالیٰ کو ہرگز پسند نہیں ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں جب کوئی گناہ کرے پھر اس کی تہمت کسی بے گناہ پر دھرے تو اس نے بہت بڑا بہتان اٹھایا اور کھلا گناہ کیا۔ اس کے بعد پیارے بچوں، برے نام سے پکارنا، کسی شخص کا اصل نام سے بگاڑ کر برے نام سے پکارنا، نفرت کے نام دے دیے جائیں۔ مثلا اگر کسی کی آنکھ تھوڑی نہ ہو، چھوٹی ہو تو کہہ دینا کانا، اگر کسی کا رنگ کالا ہے تو کہہ دینا کالا ہے، اگر وہ چھوٹے قد کا ہے تو کہہ دینا اس کو تو قد چھوٹا ہے، کہہ کر برے نام سے کسی کو پکارنا اللہ تعالیٰ بالکل پسند نہیں کرتے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایک دوسرے کو برے القاب ناموں سے نہ پکارو۔ پیارے بچوں، پھر آتا ہے تان دینا۔ بچوں یہ بھی کسی کا دل دکھانے کا طریقہ ہے، کسی دوست یا ساتھی کو طنز کرنا، اس پر چوٹیں کرنا، فحش مذاق کرنا اور عیب لگانا، کھلم کھلا آنکھ اور ہاتھ کے اشارے سے اسے برا بھلا کہنا سب بری باتوں میں آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مسلمانوں ایک دوسرے کو تان نہ دیا کرو۔ قرآن کریم میں ایک اور مقام پر تان دینے والے کے لیے ہلاکت اور تباہی کی خبر دی گئی ہے۔ پیارے بچوں، اس کے بعد آتا ہے جھوٹ بولنا۔ بری باتوں میں سے سب سے بری بات جھوٹ بولنا ہے۔ جھوٹ کیا ہے؟ کسی سچی بات اور سچائی کو چھپا دینا، اپنی زبان، اپنے عمل سے، اپنی خواہش، اپنی مرضی سے کسی بات کو گھڑ لینا، خواہ یہ بات دین کے بارے میں ہو یا آپس کے روز کے معاملات کے متعلق ہو۔ اللہ تعالیٰ کو ایسے لوگ پسند نہیں ہے، وہ زندگی میں کبھی کامیاب نہیں ہوتے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے بلا شبہ اللہ تعالیٰ جھوٹے اور ناشکرے کو راہ نہیں دکھاتا۔ پیارے بچوں، اسی طرح ایک حدیث ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا یا رسول اللہ، جنت لے جانے والا کام کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سچ بولنا۔ جب بندہ سچ بولتا ہے تو نیکی کا کام کرتا ہے، اور جو نیکی کا کام کرتا ہے وہ ایمان سے بھر جاتا ہے، جو ایمان سے بھرپور ہو وہ جنت میں داخل ہوتا ہے۔ پھر اس نے پوچھا یا رسول اللہ، دوزخ میں لے جانے والا کام کون سا ہے؟ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جھوٹ بولنا۔ جب بندہ جھوٹ بولے گا تو گناہ کا کام کرے گا، اور جب گناہ کا کام کرے گا تو کفر کرے گا اور دوزخ میں جائے گا۔ پیارے بچوں، آج کی گفتگو کا خلاصہ یہ ہے کہ زبان اللہ کا بہت بڑا انعام ہے۔ اس سے اچھی اور سچی باتوں کے لیے، اچھا اور مفید علم حاصل کرنے کے لیے، اللہ تعالیٰ کی یاد اور اس کے ذکر کے لیے، حق اور سچ بات لوگوں تک پہنچانے کے لیے استعمال کرنی چاہیے، اور اسے بری اور جھوٹی باتوں سے رکنا چاہیے۔ آئیے آج ہم دعا کریں گے، ہمیں تمام اللہ تعالیٰ برائیوں سے بچا لیں اور اللہ تعالیٰ ہمیں سچے لوگوں میں شامل فرمائے، سچ بولنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ملیں گے پیارے بچوں نئی ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے اجازت۔